बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अस्सलाम वालेकुम। MTL टीवी के साथ मैं हूं MTL यानी मोहम्मद तस्लीम लगा। आप हमारा यूट्यूब चैनल देख सकते हैं MTL टीवी पर और फेसबुक पर भी देख सकते हैं। उसका लिंक और स्टोरी मौजूद है। हम चाहते हैं कि आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, ताकि हमारी ये बात ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंच सके। आज जो हम गुफ्तगू का आगाज करेंगे, पाकिस्तान में जो सियासत है वो गंभीर से गंभीरतर होती चली जाती है, मुश्किल से मुश्किलतर होती चली जा रही है। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने अपने चाहने वालों और दोस्तों के साथ गुफ्तगू करके ये इंदिया दिया है कि शायद वो अब सिस्टम से आउट हो चुके हैं, जबकि मैं अपने प्रोग्राम में आज से 2 महीने पहले, तकरीबन 2 महीने पहले, जैसे ही इलेक्शन हुए थे, इलेक्शन खत्म हुए थे, इलेक्शन के नतीजे आए थे, मैंने उसी दिन कहा था कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब की सियासत अब खत्म हो चुकी। मियां नवाज शरीफ ने यह कहा कि मुझे यहां लाया गया, मुझे इस्तेमाल किया गया, सब कुछ पहले से प्लान था, यानी उन्हें वजीर आजम बनाना नहीं था। ये जितनी 17 सीटें वो जीते हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून वाले, वो सिर्फ और सिर्फ मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की वजह से जीते हैं। अगर मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ना होते, ये हकीकी सीटें जो जीते हैं, वैसे तो उन्हें बाद में फॉर्म 47 के जरिए बहुत सी सीटें दे दी गई, लेकिन अगर मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ना होते तो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का पंजाब से सफाया हो जाना था। और ये वो बेइज्जती थी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की जो शायद मियां मोहम्मद नवाज शरीफ और उनकी फैमिली कभी बर्दाश्त ना कर सकते। आज मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब के बारे में कहा जाता है कि वो सिस्टम से आउट हो चुके हैं। मैं ये कह रहा हूं कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की सियासत खत्म हो गई और उनकी सियासत खत्म करने में उनके भाई का बहुत बड़ा हाथ है। जब वो अपनी बेटी को मियां साहब वजीर आला बनाना चाह रहे थे और अपने भतीजे को वजीर आला नहीं बनाना चाहते थे, तो यकीनन ये फैमिलीज आपस में इनका इख्तलाफ शुरू हुआ और इस इख्तलाफ का अंजाम ये हुआ कि मियां साहब को लात पड़ी और मियां साहब बाहर हो गए। इसी वजह से अब मियां साहब को इस मुल्क से बाहर भी नहीं जाने दिया जा रहा। मियां साहब को उम्रा करने की इजाजत भी नहीं मिली कि कहीं मियां साहब उम्रा करने जाएं और वहां से फिसल जाए कहीं और वहां से जाकर ये जो हमारे ताकतवर हल्के हैं उनके इख्तियार से बाहर निकल जाएं और फिर वो ऐसी गुफ्तगू करना शुरू कर दें जिसमें सबकी बेइज्जती हो, सबकी सुबकी हो। बहरहाल ये एक कहानी है जो चल रही है, मजीद आगे बढ़ती चली जाएगी। अब हम एक वाकया बलूचिस्तान में हुआ, नोशकी में, इंतहाई दर्दनाक, काबिल मुज़म्मत, इंतहाई काबिल मुज़म्मत कि पंजाब से जाने वाले कुछ नौजवानों को बस से शनाख्ती कार्ड देकर शनाख्त करके उन्हें उतारा गया और बस को वहां से भेज दिया गया। थोड़ी देर बाद उन नौजवानों की लाशें नदी में पाई गई। इन 9 के 9 नौजवानों का ताल्लुक पंजाब से था, गुजरावाले से था, मंडी बहाउद्दीन से था। ये इतना बड़ा सानिया है कि जिसकी जितनी भी मजम्मत की जाए कम है। लेकिन मैं अपने प्रोग्राम में बारहा ये बात कर चुका हूं, आज भी वही बात कह रहा हूं कि इसमें जिम्मेदार कौन है, इस तरह के वाकयात का जिम्मेदार कौन है। ये वो नौजवान थे जिन्होंने 10-10, 20-20 लाख रुपए अदा किए एजेंटों को और ईरान की जानिब सफर किया। ईरान से ये यूरोप की तरफ जा रहे थे अपने सुनहरे और बेहतर मुस्तकबिल की खातिर। उनके नसीब में वो सफर तो ना मिला, लेकिन उन्हें आखिरत का सफर मिल गया। अब हमारे कानून नाफिज करने वाले इदारे कहां हैं? उन एजेंटों को पकड़ा नहीं जा सकता, उन्हें भी पकड़कर इसी तरह गोली मारकर तबाह कर दिया जाए, खत्म कर दिया जाए, कत्ल कर दिया जाए, ताकि लोगों को इबरत हासिल हो। और फिर दूसरी तरफ बलूचिस्तान के मामलात को, मैं बार बार कहता हूं कि बलूचिस्तान के मामलात को और केपीके के मामलात को खराब न किया जाए, उसे बेहतर करने की कोशिश की जाए, बेहतर करने की कोशिश की जाए। लेकिन यहां तो हम अपनी ही मर्जी करते हैं क्योंकि हम साहिब इख्तियार हैं, हम ताकतवर हैं
ہمارے پاس اختیار ہے، ہم جو مرضی کریں ہم وہ کرتے رہیں. خدا کے لیے پاکستان کے قوم کا خیال کریں، پاکستانیوں کا خیال کریں، خواہ وہ پنجابی نوجوان ہو، خواہ وہ بلوچ نوجوان ہو، خواہ وہ سندھی نوجوان ہو، خواہ وہ سرائکی نوجوان ہو، خواہ وہ پختون ہو، خواہ وہ مہاجر ہو، اردو بولنے والا. ان تمام کا آپ کو خیال کرنا ہے، خصوصاً ہماری جو انٹیلیجنس ادارے ہیں، جو ہماری مسلح افواج ہیں، انہیں ان کا خیال کرنا ہے. دوسری طرف آج غیر شرعی نکاح جو ہے یا دوران عدت نکاح کے کیس کی سماعت ہوئی ہے. آج ایک بار پھر خاور مانیکا صاحب جو ہمارے یہاں ایک استعارہ بن چکے ہیں، ان کے وکیل تھے رضوان عباسی صاحب، وہ تقریباً 4 گھنٹے کی تاخیر سے عدالت پہنچے. بہانہ یہ بنایا کہ جی میں مصروف تھا، اور باقی ظاہر ہے باقی وکلاء بھی تو مصروف ہی ہوتے ہیں، صرف رضوان عباسی صاحب مصروف تو نہیں ہے، سلمان صفدر صاحب بھی مصروف وکیل ہیں، بڑے وکیل ہیں. لیکن بہرحال چونکہ اس کیس میں اب کچھ رہا نہیں ہے، لہٰذا اسے لٹکانے کی کوشش کی جا رہی ہے، ڈیلیئنگ ٹیکٹس استعمال کی جا رہی ہے. ہمارے یہاں تو سرٹیفائیڈ کیا کہا جا سکتا ہے خاور مانیکا صاحب کو کہ جی سرٹیفائیڈ بغیرتی ہیں وہ، کہ جنہیں 6 برس کے بعد خیال آیا کہ جی ان کی بیوی نے دوران عدت دوبارہ نکاح کر لیا تھا، حالانکہ انہیں رجوع کرنے کا حق حاصل تھا. اگر رجوع کرنے کا حق تھا تو وہ تو ان کی مرضی تھی، خاتون نہ کرتی. اور ویسے بھی عدت کا معاملہ صرف اور صرف خاتون کے ذریعے ہی پورا کیا جا سکتا ہے، کہ خاتون کہہ دیتی ہے کہ عدت ہو گئی ہے تو پھر عدت مکمل ہو چکی. اب آپ جو ہم دیکھیں کہ محسن نقوی صاحب ہمارے وزیر داخلہ، جو ہمارے سابق نگراں وزیر اعلیٰ تھے، جنہوں نے ہمارے ایک بہت بلٹیریا پالا، بل ڈاگ پالا تھا پولیس کی صورت میں، اور اسے پال کر اسے تیار کیا، تیار کرنے کے بعد انہوں نے عوام پر چھوڑ دیا، بالخصوص پاکستان تحریک انصاف، اور اس میں بھی خصوصی طور پر خواتین پر. وہ جب چاہتے تھے، جہاں چاہتے تھے، جس کے گھر چاہتے تھے گھس جاتے تھے، اور جو تباہی انہوں نے مچائی وہ مچائی. اس کے بعد ان کی مصیبت آ گئی کہ ایک فوجی کے گھر میں گھس گئے. اس کے بعد فوجیوں نے جو ان کے ساتھ سلوک کیا، واقعی وہ جو پٹا کھلا ہوا تھا، انہوں نے واقعی وہ کتے والا کام ہی کیا، کہ جب کتا پاگل ہو کے کسی کے گھر میں گھستا ہے تو پھر کیا کرتے ہیں. اب وہ کہہ رہے ہیں کہ جی واقعہ بڑھا چڑھا کر پیش کیا جا رہا ہے، 2 بھائیوں میں بھی اختلاف ہوتا ہے. محسن نقوی صاحب، یہ دونوں پاکستان کے ڈسپلنڈ ادارے ہیں، نمبر 1 فوج اور نمبر 2 پولیس. جب وہ وردی پہنتے ہیں تو اس وردی کے قوانین کی پاسداری کرنی ہوتی ہے. لیکن جو کچھ ہوا ساری دنیا نے دیکھا اور اب بھی دیکھ رہی ہے. آپ غلطی مانیں، اس کی اصلاح کریں، اصلاح کر کے پولیس اور فوج، ظاہر ہمارے ملک کے ادارے ہیں، دونوں کا احترام ہے، اور ان دونوں کو ہی قانون کی اور آئین کی پاسداری کرنی چاہیے. بہرحال ایک رپورٹ امریکن ریڈیو نے چھاپی ہے، نشریاتی ادارے نے، جس میں دنیا کے طاقتور ترین ممالک کا ذکر کیا گیا ہے. اس میں نمبر 1 جو ہے وہ امریکہ ہے، دوسرے نمبر پر چین، پھر روس، جرمنی، برطانیہ، جنوبی کوریا، فرانس، جاپان، سعودی عرب اور UAE. یہ 10 ممالک ہیں. بھارت اس میں 12ویں نمبر پہ ہے اور 11ویں نمبر پر اسرائیل ہے. پاکستان کا تو اس میں دور دور تک کوئی پتہ ہی نہیں. تو پاکستان میں طاقتور جو ہے نا، وہ صرف عوام کے لیے طاقتور ہیں. وہ ادارے ہوں، وہ لوگ ہوں، وہ پولیٹیکل لیڈرز ہوں، وہ وردی والے ہوں، وہ بغیر وردی والے، وہ صرف عوام کے لیے طاقتور ہیں. باقی تو پھر آگے جو بھی ہوتا ہے وہ ساری دنیا جانتی ہے. اب ہمارا ملک کہاں جائے گا کہ اب ہم تحریک تحفظ آئین پاکستان بھی شروع کر چکے ہیں. یہ ایک ایسی تحریک ہے جس میں تحفظ آئین پاکستان تو نہیں ہو سکتا، تحفظ آئین پاکستان تو ہو نہیں سکتا کیونکہ پاکستان میں آئین رہا نہیں ہے، ٹوٹ چکا ہے. یا جس کا کیس ہو، الیکشنز ہوں
90 दिन में इलेक्शंस नहीं हुए, ना सूबाई असेंबलियों के हुए, और ना ही उसके बाद हमारे कौमी इंतखाबात, और ना ही उन इलेक्शंस को आइन के मुताबिक किया गया। जिस तरह एक अहम चीज होती है कि आपके एक पेपर में 10 आए, दूसरे में 20 आए, तीसरे में 30 आए, तो मिलकर 40 नंबर हो गए, 70 नंबर हो गए। लेकिन जिसके 30 नंबर आए उनके 90 नहीं होते, उनके 20 हो जाते हैं, और जिनके 30 नंबर आए उनके 99 हो जाते हैं। तो ऐसे तो नहीं होता ना। तो फॉर्म 45 और 47 ये तमाम एक दूसरे से इंटरलिंक्ड हैं। फॉर्म 45 के बगैर आपका इलेक्शन मुकम्मल नहीं हो सकता, कभी भी नहीं हो सकता। दूसरी तरफ हम है कि ढोल पीट रहे हैं, ढोल, सांप गुजर गया है, लकीर पीटी जा रही है। लेकिन बहरहाल वक्त आएगा, अब अगली मर्तबा तो शायद फॉर्म 47 वाला काम भी ये लोग ना कर सकें, क्योंकि अब लोगों में इतना शऊर आ चुका है कि उन्हें पता है कि फॉर्म 45 क्या होता है और फॉर्म 47 क्या होता है। अल्लाह हमें इन फॉर्म 47 वालों की से निजात दिलाए, इनके शर से महफूज रखे, और हमारे मुल्क और अवाम को तरक्की करने की तौफीक अता फरमाए। इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।